अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा और मैं हूं शुमाइला अरशद। हेडलाइंस आपने देखी। सबसे पहले खबर यह है कि ईरान और अमेरिका का एक पेज पर आने का इम्कान है। मुआहदे के मतन को हतमी शक्ल देने के लिए काम जारी। हतमी निकात का ऐलान जल्द मुतवक्के है। सऊदी खबरसां इदारे अल अरबिया ने बड़ी खबर दे दी। रिपोर्ट में पाकिस्तान की अहम शख्सियात की ईरान के दौरे पर रवानगी का भी जल्द इम्कान जाहिर कर दिया। उधर वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की तेहरान में सदर मसूद पज़ेश्कियान, ईरानी वज़ीर दाखिला इस्कंदर मोमनी और कमांडर इन चीफ पासदारान इनकलाब अहमद वाहिदी से अहम मुलाकात हुई। अमरीका ईरान मुज़ाकरात से मुतालिक अहम उमूर ज़ेर गौर आए। ईरानी वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई ने तस्दीक कर दी, पाकिस्तानी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का दौरा तेहरान अहम है। पाकिस्तान की सालिसी में अमरीका ईरान मुज़ाकरात में पेशरफ्त हो रही है। पाकिस्तान के ज़रिए नई तजावीज़ पर वज़ाहती पैगामात का तबादला जारी है। ईरान अमरीका तनाज़ा हल कराने की सर तोड़ कोशिशें, पाकिस्तान की सालिसी रंग लाने लगी। अमरीका और ईरान से अच्छी खबरें आने लगीं। ईरान और अमेरिका के एक पेज पर आने के इम्कानात रोशन हो गए। मुआहदे के मतन को हतमी शक्ल देने के लिए काम जारी है। हतमी नुकात का ऐलान जल्द मुतवक्के है। सऊदी खबरसां इदारे अल अरबिया ने बड़ी खबर दे दी। रिपोर्ट में पाकिस्तान की अहम शख्सियात के ईरान के दौरे पर रवानगी का भी जल्द इम्कान जाहिर कर दिया। हज के बाद मुआहदे के हतमी नुकात पर मुज़ाकरात का नया दौर इस्लामाबाद में होगा। उधर वफाकी वज़ीर मोहसिन नकवी की तेहरान में सदर मसूद पज़ेश्कियान, ईरानी वज़ीर दाखिला इस्कंदर मोमिनी और कमांडर इन चीफ पासदारान इनकलाब अहमद वाहिदी से अहम मुलाकात हुई। अमरीका ईरान मुज़ाकरात से मुताल्लिक अहम उमूर ज़ेर गौर आए। ईरानी वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई ने तस्दीक की, पाकिस्तानी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का दौरा तेहरान अहम है। पाकिस्तान की सालिसी में अमरीका ईरान मुज़ाकरात में पेशरफ्त हो रही है। पाकिस्तान के जरिए नई तजावीज़ पर वज़ाहती पैगामात का तबादला जारी है। ईरान से मुज़ाकरात में पेशरफ्त की खबर पर इस्राएली वज़ीर आज़म नेतन्याहू गुस्से से आग बगोला। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को फ़ौरन फ़ोन घुमा दिया। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सियोस ने बड़ा इंकशाफ कर दिया। गुफ्तगू में ईरान के साथ मुमकिना मुआहदे पर बातचीत की गई। वेबसाइट ने इस्राएली ज़राए से दावा किया है कि ट्रंप से टेलीफोनिक गुफ्तगू के बाद इजरायली वज़ीर आज़म इंतहाई परेशान और गुस्से में आ गए। दोनों रहनुमाओं के दरमियान बुनियादी इख्तलाफ ये है कि सदर ट्रंप अब भी ईरान के साथ सिफारती मुआहदे के हक़ में हैं, जबकि इजराइल ईरान के खिलाफ सख्त फ़ौजी कार्रवाई चाहता है। ईरान के खिलाफ बहुत ऑप्शंस मौजूद हैं। असल सवाल ये है कि क्या हम जाकर उसे मुकम्मल ख़त्म करेंगे या वो कोई मुआहिदा करेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की कोस्ट गार्ड एकेडमी में तकरीब से खिताब। कहा कि सब कुछ ख़त्म हो चुका है और अब ये देखना है कि ईरान मुआहदे पर दस्तखत करता है या नहीं। ईरान की बहरिया और फ़ज़ाइया तकरीबन ख़त्म हो चुकी हैं और वो ज़्यादातर फ़ौजी सलाहियत उसकी मुतासर हो चुकी है। अमरीका और इसराइल के खिलाफ ईरान मुनफरिद मुज़ाहमत कर रहा है। साबिक़ सदर इब्राहिम रईसी की दूसरी बरसी पर आयतुल्लाह मुश्तबा खामनाई का कौम के नाम पैगाम। कहा कि इसराइल और अमरीका के खिलाफ जंग में हुक्काम पर पहले से ज़्यादा बोझ डाल दिया है। मुश्तबा खामनाई ने मुत्तहिद रहने पर ईरानी कौम का शुक्रिया भी अदा किया। वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची बोले कि जंग दोबारा शुरू की गई तो मज़ीद हैरत अंगेज़ रद्द-ए-अमल देंगे। ईरानी पासदारान इनकलाब ने बयान में कहा कि ईरान के खिलाफ महाज खोला गया तो ये जंग खित्ते से बाहर तक फैल जाएगी। पिछली जंग में अपनी तमाम सलाहियतें इस्तेमाल नहीं की। अगर ईरान के खिलाफ कोई कार्रवाई हुई तो ईरान की नई इलाकाई और गैर इलाकाई सलाहियतें फाल हो जाएंगी। उधर रूस और चीन ने ईरान के खिलाफ अमरीका और इजराइल की कार्रवाइयाँ एक तरफा गुंडागर्दी करार दे दी हैं। चीनी सदर शी जिनपिंग ने रूसी हम मनसब व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात के बाद मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि ईरान अमरीका जंग रोकना ज़रूरी है। मज़ीद लड़ाई गैर दानिशमंदाना होगी। दुनिया जंग के कानून की तरफ वापस जाने के ख़तरे से दो चार है। रूसी सदर पुतिन ने कहा कि रूस अमेरिका समेत अपने शराकतदारों के साथ ताउन के लिए तैयार है। मशरिक़ वस्ता के बहरान के बावजूद रूस एक काबिल एतमाद तवानाई फराहम करंदा है। अमरीकी सेनेट ने ईरान की नाकाबंदी ख़त्म करने और अमरीकी फ़ौज को वहाँ से हटाने की करारदाद मंजूर कर दी। करारदाद 43 के मुकाबले में 50 वोटों से मंजूर हुई। 4 रिपब्लिकन अरकान ने भी करारदाद के हक में कांग्रेस का साथ दिया। सेनेट के बाद अब मामला ऐवान नुमाइंदगान में वोटिंग के लिए जाएगा, जो इसी हफ्ते मुतवक्के है। अमरीकी सदर मुश्किल में पड़ गए।
اختیارات محدود کرنے کے لیے قرارداد کا پہلا مرحلہ مکمل، سینٹ نے معاملے پر بحث کے لیے قرارداد منظور کر لی۔ قرارداد 47 کے مقابلے میں 50 ووٹوں سے منظور ہوئی۔ ووٹنگ کے دوران 4 ریپبلکن سینیٹرز نے ڈیموکریٹس کا ساتھ دیا۔ قرارداد وار پاور ریزولوشن کے تحت پیش کی گئی تھی، جو 2 بار مسترد ہو چکی لیکن اس بار منظور ہو گئی۔ قرارداد کا مقصد ایسی جنگ کو ختم کرنا ہے جس کی کانگریس نے باضابطہ منظوری نہیں دی۔ ڈیموکریٹ سینیٹر جان فیٹرمین نے اپنی جماعت کے برخلاف قرارداد کی مخالفت میں ووٹ دیا۔ سینٹ کے بعد اب معاملہ ایوان نمائندگان میں ووٹنگ کے لیے جائے گا، جو اسی ہفتے متوقع ہے۔ ایران سے مذاکرات آخری مراحل میں ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بیان کے بعد تیل کی قیمتیں 5% سے زائد گر گئی ہیں۔ برینٹ کروڈ آئل کی قیمت گر کر $105.70 فی بیرل پر آ گئی۔ WTI کروڈ آئل کی قیمت بھی $5 گر کر $98.85 پر آ گئی۔ عالمی مارکیٹ میں سونے کی قیمتیں بھی مستحکم ہونے لگیں۔ اسپاٹ گولڈ کی قیمت $4,480 فی اونس کا ہو گیا۔ امریکی گولڈ فیوچرز 0.6% کمی کے بعد $4,482 فی اونس کا ہو گیا۔ سعودی عرب نے دوبارہ حملے شروع نہ کرنے اور امن کو موقع دینے پر امریکہ کا شکریہ ادا کیا ہے۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے کہا کہ امریکی صدر ٹرمپ کے فیصلے سے مذاکرات کو آگے بڑھانے کا راستہ کھلا ہے۔ آبنائے ہرمز میں آزادانہ جہاز رانی کی بحالی اور خطے میں استحکام کے لیے سفارتکاری ناگزیر ہے۔ سعودی وزیر خارجہ نے پاکستان کی ثالثی کوششوں کو بھی سراہا۔ شہزادہ فیصل بن فرحان نے امید ظاہر کی کہ ایران کشیدگی کے خطرناک نتائج سے بچنے کے لیے اس موقع سے فائدہ اٹھائے گا اور مذاکرات کو آگے بڑھانے کی کوششوں کا فوری مثبت جواب دے گا۔ خطے میں امن اور عالمی جہازرانی کے تحفظ کے لیے مذاکرات ہی واحد راستہ ہیں۔ پولیس نے انمول پنکی کے گرد گھیرا مزید تنگ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ تحقیقات میں انکشاف ہوا ہے کہ انمول پنکی سائرہ شوکت کے نام سے جعلی شناختی کارڈ بنوانے کی کوشش کر رہی تھی۔ DIG ساؤتھ نے نادرا حکام کو خط لکھ کر ملزمہ کے خلاف قانونی کارروائی کی درخواست کر دی۔ پولیس کے مطابق ملزمہ نے فراڈ کے ذریعے نادرا میں ٹریکنگ ID بھی حاصل کی۔ DIG ساؤتھ کا کہنا ہے کہ یہ اقدام جعلسازی، دھوکہ دہی اور جعلی شناخت اختیار کرنے کا سنگین جرم ہے۔ پنکی کا معاملہ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ تک بھی پہنچ گیا۔ سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف اپنا نام آنے پر برہم ہو گئے اور سوشل میڈیا کو لگام دینے کا مطالبہ کر دیا۔ ادھر تحقیقات کی تکمیل کے بعد ہی پولیس اہلکاروں کے کردار پر بھی سوالات اٹھنے لگے۔ ایک کلپ جو ہے وہ وائرل ہوا، خاتون جس کو ڈرگ سپلائی کرنے کے الزام میں گرفتار تھی اور اس سے تحقیق ہو رہی تھی، وہ جب کورٹ میں آئی تو اس نے کوئی میرا نام لیا۔ ان کے جو وکیل تھے وہ آئے اور انہوں نے ایکسپلینیشن دی کہ یہ خاتون جس وقت کورٹ میں گئی ہے تو اس نے کہا کہ مجھے پریشرائز کیا جا رہا ہے کہ میں راجہ پرویز اشرف کا نام لوں۔ بعد میں یہ کلیریفیکیشن جس وقت آ گئی تو لیکن سوشل میڈیا پر تو باندھ کی بولیاں تھیں کہ یہ جو سوشل میڈیا ہے اس کے بھی کوئی جو حدود و قیود جو ہیں وہ مقرر کیے جانے چاہیے۔ دوسری طرف انمول پنکی کیس کی تحقیقاتی رپورٹ مکمل ہوتے ہی پولیس افسران کے کردار پر سنگین سوالات اٹھ گئے۔ رپورٹ کے مطابق SIO ظفر نے کیس سے متعلق اعلیٰ افسران کو پر وقت آگاہ نہیں کیا۔ صبح 8:24 پر صرف ایک وائس میسج چھوڑا گیا۔ درج مقدمات کو معمول کا معاملہ قرار دیا گیا۔ ادھر انمول پنکی نے دوران تفتیش 12 پولیس اہلکاروں اور افسران پر رشوت لینے اور سہولت کاری کے الزامات لگا دیے۔ زیادہ تر اہلکار کراچی ساؤتھ زون اور ڈیفنس سے تعلق رکھنے والے بتائے گئے ہیں۔ تحقیقاتی کمیٹی نے انکشاف کیا کہ تھانہ گارڈن کا CCTV ریکارڈ بھی غائب ہے۔ رپورٹ میں ضلعی SSP SHO گارڈن حنیف سیال اور SIO کے کردار کو مشکوک قرار دیا گیا۔ SHO کے خلاف محکمانہ اور قانونی کارروائی جبکہ علیحدہ انکوائری کی سفارش بھی کر دی گئی۔ پولیس نے پنکی کے 35 آن لائن رائڈروں کا ریکارڈ بھی حاصل کر لیا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔